कुफ्र की तो शायद रियासत चल जाए, जुल्म की रियासतें नहीं चला करती हैं। इसके साथ जो हो रहा है सवाती के साथ, अब क्या है, एक ट्वीट कर दिया, ओ भाई इतनी क्या बात। यहाँ एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर FIR नहीं दर्ज करवा सकता है क्यों, एक नाम जो है गलत आ गया उसमें। मैं नहीं जा रहा टीवी पे, इसलिए मैं नहीं जा रहा कि मैं जो बात करूंगा पाकिस्तान के हक में बात करूंगा, मेरी पार्टी यहाँ से मुझे गर्दन से पकड़ लेगी। देखिए, मैं अगर गवर्नर होता तो मैं रेजिस्ट करता और मैं कभी ये खत ना लिखता कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हो। अब गवर्नर का ऑर्डर इतना ज्यादा एब्सर्ड और हिमाकत पर मबनी है जो उसने ऑर्डर किया है कि एक मिनिस्टर जो है वो बीच में तू मैं हो गई, उसने कहा उसने इस्तीफा दे दिया। इज दैट अ ब्लडी ग्राउंड? मुलाजिम है हुकूमत, रियासत की मुलाजिम है, हम क्यों अपना अदलिया को रियासत से ऊपर ले जाते हैं? हम क्यों न्यूट्रल्स को अपनी रियासत से ऊपर ले जाते हैं? ये अजीब है हमारे सियासतदान, मुझे तो समझ नहीं आता। कभी अपनी दाढ़ी न्यूट्रल्स के हाथ में दे देते हैं। ऑपोजिशन नहीं है तो कोई जमहूरियत नहीं है। अरे किस जमहूर की बात करते हो? अपनी पार्टी में किसी एक पार्टी ने जमहूरियत को अपनाया? किसी पार्टी ने अपनी पार्टी के अंदर इलेक्शंस करवाए? सारे फेक इलेक्शंस होते हैं। कंस्ट्रेंट्स अपनी जगह पर, मगर मुल्क पहले है। मैंने तो हमेशा अपने आप को पाकिस्तानी पहले समझा है। वो भी हम बेचेंगे क्योंकि हमारे पास अब बेचने के लिए कोई और चीज नहीं है सिवाय एटम बम के। मैंने तो हमेशा अपने आप को पाकिस्तानी पहले समझा है। इस धरती से प्यार करना, इस लोगों से प्यार करना, ये हमारी अवलीन जो है तरजीह भी है, और उसके बाद हमारी वाबस्तगी किसी पार्टी या किसी पेशे के साथ आएगी। सो मैं समझता हूँ कि आज हमने धरती माँ को बहुत ही बुरी तरीके से वो नज़रअंदाज किया है। कम से कम उसके हुकूक को हम कमा हक को अपना हक नहीं अदा कर पा रहे हैं। पता नहीं मैं अपनी नस्ल को इसका जिम्मेवार ठहराऊं या सभी को इसका जिम्मेवार ठहराऊं, लेकिन बाहर किसी ने कसर रवा नहीं रखी है, ये बदकिस्मती है। मगर ये कहने के बावजूद मैं समझता हूं कि मुझे कोई ऐसी मायूसी नहीं है। मेरी जो मुल्क की 70% आबादी जो है वो 35 साल से कम उम्र की है, और ये दुनिया में किसी भी मुल्क को ये एजाज़ हासिल नहीं है कि उसकी इतनी वाइब्रेंट, यूथफुल, एनर्जेटिक ह्यूमन रिसोर्स हो जो पाकिस्तान की है इस वक्त। अब ये और बात है कि हम कभी किसी नारे पे उनको जो है ले जाते हैं और कभी किसी बिल्कुल दूसरे नारे पे हम उनको जो है करते हैं, चूँकि जाहिर है कि यूथ है, वल्नरेबल है, उनका जज्बाती भी होते हैं। लेकिन आजकल का नौजवान मैं समझता हूँ इंटरनेट में इतना ज़्यादा आगे ही कर चुका है कि वो हमसे बहुत आगे है इस मामले में। तो मुझे तो बड़ी उम्मीद है, और मैं बतौर चांसलर के भी मैंने यही कोशिश की कि इस नॉलेज बेस्ड ईरा में हम अपना जितना ज़्यादा से ज़्यादा आगे ही अपने नौजवान नस्ल को दे सकें, तो मेरे ख्याल में हम अपनी जो अज़मत ऊला को दोबारा छू सकते हैं, और उसको उजागर करने की भी ज़रूरत है, पहचानने की भी ज़रूरत है, और उसे पाने की भी ज़रूरत है। और मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी चीज़ है जो पाकिस्तान की अवाम हासिल न कर पाएँ। मैं समझता हूँ कि आइन पर अमल दारी ही से आपको जो है एक फलाही ममलकत और रियासत की तरफ आप बढ़ सकते हैं। और आपको ये डिस्टिंक्शन करना पड़ेगी कि हुकूमत एक सबसर्विएंट मुलाजिम है, हुकूमत रियासत की मुलाजिम है। हम क्यों रियासत से ऊपर अपनी हुकूमत को ले जाते हैं? हम क्यों अपना अदलिया को रियासत से ऊपर ले जाते हैं? हम क्यों न्यूट्रल्स को अपनी रियासत से ऊपर ले जाते हैं? ये अजीब है हमारे सियासतदान, मुझे तो समझ नहीं आती है। कभी अपनी दाढ़ी न्यूट्रल्स के हाथ में दे देते हैं, कभी ये अदालत की जो है उसमें छुपते हैं, उसके असरे से जो है इक़्तिदार में आते हैं या इक़्तिदार से निकलवाते हैं किसी को। ये क्या मजाक बना हुआ है हमारे मुल्क की रियासत के साथ, क्या खिलवाड़ हो रहा है? तो ये बदकिस्मती से अनलेस वी ग्रो अप एज पॉलिटिशियंस ऑल्सो, हमारे यहाँ पता नहीं क्यों है। देखिए, अगर ऑपोजिशन नहीं है तो कोई जमहूरियत नहीं है। ऑपोजिशन के बगैर कोई जमहूरियत का तस्वर नहीं हो सकता। ऑपोजिशन के बगैर रियासत नहीं चल सकती है, फिर तो डिक्टेटरशिप होगी। फिर तो आपने कम्युनिस्ट एक पार्टी बना लें, एक ही पार्टी फिर ठीक है रूल करेगी, फिर वो फर्द वाहिद हो या पार्टी हो, जिस तरह भी आप कह लें। और फिर हम बातें करते हैं जमहूरियत जमहूरियत जमहूरियत। अरे किस जमहूर की बात करते हो? अपनी पार्टी में किसी एक पार्टी ने जमहूरियत को अपनाया?
کوئی ایک پارٹی بتا دے مجھے کہ وہ کہے کہ جی یہ اس انداز سے ہم چنتے ہیں. ایک دفعہ میں سیکرٹری جنرل رہا 4 سال, تو پل ڈاٹ نے جو ہے ایک وہ مباحثہ کروایا, اس میں وسیم سجاد بھی تھے, شاہد احمد بھی تھے, دوسرے انٹلیکچوئل بھی تھے. انہوں نے کہا جی یہ بتائیں جی کیسے آپ کی سینٹرل ایگزیکٹو کیسے بنتی ہے, آپ کے عہدیدار صدور کیسے اپوائنٹ ہوتے ہیں, آپ کی یہ جو ہے فیڈرل کاؤنسل کیسے بنتی ہے, فلانی کیسے بنتی ہے. جھگڑا صاحب مسلم لیگ نون کے تھے, جھوٹ بولا ساروں نے. میں نے کہا سارے جھوٹ بول رہے ہیں, یہاں فرد واحد نامزدگی کرتا ہے, پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کسی کو. تو یہ کیا جمہوریت ہے؟ کسی پارٹی نے اپنی پارٹی کے اندر الیکشنز کروائے, سارے فیک الیکشنز ہوتے ہیں. پھر ہم جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو ہمیں سارے بنیادی حقوق یاد آتے ہیں, سارے ہیومن رائٹس جو ہے وائلیشنز ہمیں یاد آتی ہیں, ساری صحافت آزادی صحافت یاد آتی ہے, ہر چیز کا ہم نعرے مارتے ہیں, بڑے ببانگے دوہل اونچے چڑھ کے مارتے ہیں وہاں. اور جب ہم اقتدار میں آتے ہیں تو ہم وہی ایگزیکٹلی اسی کا ریورس کرتے ہیں. تو یہ بگٹری ہے, کیا ہے؟ کیوں نہیں عوام پوچھتے اور عوام منقطع ہو جاتے ہیں. ایک دفعہ ووٹ دے کے بھائی کیوں اس کا کھیڑا چھوڑ دیتے ہو اپنے ایم پی ایم ایل اے کا. اب جو تماشا لگا ہوا ہے اس قوم کا, ملک میں جو لگا ہوا ہے, گورنر ایک چیز کہہ رہا ہے, چیف منسٹر ایک چیز کہہ رہا ہے, اسپیکر اس کو اڑا کے پھینک رہا ہے, وہ اس کی جو ہے ردی پھینک رہا ہے, 5 بجے آج ایک اور ڈرامہ لگنے جا رہا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ واٹ از ہیپننگ؟ ڈو یو تھنک دا پیپل آر انجوائنگ دس؟ کیا ہمارے جو بھی کوئی تھوڑی بہت سمجھ رکھتا ہے, کیا وہ پریشان نہیں ہے؟ ایک ہجانی کیفیت نہیں قائم کر دی ہے اس میں, سارے انہوں نے مل کر ایک ہجانی کیفیت پیدا کر دی. ہم ٹاک شوز پہ جاتے کرتے ہیں, ٹاک شوز پہ لگے ہوئے ہیں جی, وہ کہتا ہے جی آئینی ہے, وہ کہتا ہے جی غیر آئینی ہے, وہ کہتا ہے قانونی ہے, وہ کہتا ہے غیر قانونی ہے. قانون اور آئین کی تو اتنی کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ اس پہ تو ابہام ہونا ہی نہیں چاہیے. یہی عوام گورننس چاہتی ہے. لیکن ہمارے یہاں ہر چیز کنفیوژن ہے, ہر چیز جو ہے وہ اس میں دوگلا پن ہے, ہر چیز میں جو ہے ایک ڈپلیسٹی ہے. کوئی آپ معذرت کے ساتھ کوئی کہتا ہے یہ لفافے والا جرنلسٹ ہے, کوئی کہتا ہے میں دیانتدار جرنلسٹ ہوں, کوئی کہتا ہے جی اس کو ارشد شریف کو کسی نے مروا دیا ہے, کوئی کہتا ہے جی فلاں اس کو مروا دیا ہے. آپ کے ساتھ بھی جو ظلم و زیادتی ہو رہی ہیں, آپ بھی جس انداز سے اپنی ہتھیلی پہ جان لے کر اپنی جو عوام کو آگہی دے رہے ہیں, آپ لوگوں کو بھی خراج تحسین ہے. لیکن کیا آپ فریلی کر سکتے ہیں, اپنی ضمیر کے مطابق بات کر سکتے ہیں؟ میں نہیں جا رہا ٹی وی پہ, اس لیے میں نہیں جا رہا کہ میں جو بات کروں گا پاکستان کے حق میں بات کروں گا, میری پارٹی یہاں سے مجھے گردن سے پکڑ لے گی. میری اندر بھی ایک عجیب سا وسوسہ ہے جو تلاسم کر رہا ہے, مجھے بھی جو ہے بہت زیادہ ڈسٹرب کر رہا ہے. لیکن کنسٹرینٹس اپنی جگہ پر, مگر ملک پہلے ہے. اگر ملک کے لیے ہمیں کچھ بھی کرنا ہے تو پھر آپ دیکھیں کہ کیا ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے, اس ملک کے ساتھ عوام کے ساتھ کھلواڑ کیا ہو رہا ہے. ہمیں تو بنیادی طور پر عوام سے محبت کرنا چاہیے, دھرتی ماں سے محبت کرنا چاہیے. جو دھرتی ماں سے بھی محبت نہیں کر رہا, اسی سے ہم اگر ظلم کر رہے ہیں, اسی کی گدھوں کی طرح نچوڑ رہے ہیں, اس کا جو باقی بچا کچا جو اس کے اوپر جو ہے جسم پر جو بھی گوشت لگا ہوا ہے اس کو بھی گدھوں کی طرح ہم سارے اگر لوٹ رہے ہیں, تو کیا ہم اپنی ماں کے ساتھ جو ہے یہ کھلواڑ نہیں کر رہے ہیں؟ کوئی کرتا ہے ماں کے ساتھ اس طرح جو پاکستان میں ہم اپنی دھرتی ماں خدا داد پاکستان کے ساتھ کر رہے ہیں؟ ایک اللہ تعالیٰ نے ایسا تحفہ دیا ہے جس میں ہر چیز ہے. میرے پاس بلوچستان کا آیا, اس نے کہا سر ایک رکی ڈک کی بات کر رہے ہیں, یہاں 20 ایسے جو ہے ذخائر ہیں جہاں سونا اتنا زیادہ ہے, اور اس نے کہا کہ تیل اور گیس کی اتنی ہے جو بلوچستان ایران میں اتنا نہیں ہے کیونکہ ایک ہی بارڈر لگتا ہے. اس نے کہا ادھر نہیں ہے جو پاکستان میں ہمارے پاس ہے. ڈیپ سیز ہمارے پاس ہیں, آپ دیکھیں گوادر پورٹ کی. اس خطے کو اللہ تعالیٰ نے اتنی دی ہے, اتنی وسعت اور طاقت دی ہے. اللہ تو خود کہتا ہے کہ میں نے تمہارے لیے زمین کی تہوں میں اور آسمان کی فضاؤں میں اتنی وسعت اور طاقت دی ہے, تم تجسس کرو, میں تمہارے لیے تسخر کروں گا. اور وہ چونکہ رب العالمین ہے, جس نے بھی تجسس کیا ہے اس نے تسخر کر کے ان کو دیا ہے, چاہے وہ گورا ہے, چاہے وہ یہودی ہے, چاہے وہ کسی بھی دین دھرم نسل کے ساتھ ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی رحمت للعالمین ہے, رحمت للمسلمین نہیں ہے. صرف ہم تو جپا ڈال کے کہتے ہیں اللہ بھی ہمارا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہمارا ہے اور وہی منو سلوا دے گا. ہم کیوں کام کریں کیونکہ ہم تو مسلمان ہیں. کیا یہ ہے مسلمان کا وتیرہ اور طریقہ
وہ بھائی اللہ خود کہتا ہے تجسس کرو، میں تمہارے لیے تسخر کروں گا. ہم نے چھوڑ دیا ہے، کفر کے فتوے لگانے شروع کر دیے ہیں. میں اگر کوئی ایک ماڈرن سوچ کرتا ہوں، او بھائی سوشلزم کیوں ہم گھبراتے ہیں؟ میں نے ایک دن بے نظیر بھٹو سے کہا، میں نے کہا بی وی ہیو ٹو گو بیک ٹو آور فلاسفی. بھٹو صاحب کی فلاسفی. وہ کہا کوسا صاحب سوشلزم کا نام نہ لیں، لوگ ایک دم وہ جو ہے کفر کے فتوے لگا دیتے ہیں. اور میں نے کہا بی سوشلزم، اسلام از سوشلزم. اسلام سوشلزم ہی کی جو ہے اکنامک جو ہے تھیوری ہے. اسلام میں ایک دولت کا اکٹھ جائز نہیں ہے. دجلے کے کنارے پر کتا بھی اگر مر جاتا ہے تو حاکم وقت اس کا ذمہ دار ہے، اور ہمسایہ بھوکا ہو تو آپ پر جائز نہیں ہے کھانا. یہ ہے اسلام. آپ اگر خلفائے راشدین کو دیکھیں تو انہوں نے ساری اپنی دولت جو ہے اپنے بانٹ دی تھی انہوں نے. اور یہاں تو جہاں تک تعلق ہے آپ کی جو ہے اس کا انصاف اور عدل کا نظام کا، وہاں تو خلیفہ وقت سے چادر پکڑ کے ایک عام آدمی پوچھتا ہے کہ بتا تو نے یہ کہاں سے لی ہے؟ تیرے حساب، ہمارے حساب کے مطابق تیرے حصے میں تو یہ اتنی بڑی چادر آتی نہیں تھی. اس کو جو ہے اکاؤنٹیبل ٹھہرایا گیا. نہ ہم انصاف کے اس نظام عدل پر ہیں، نہ ہم معیشت کے اس نظام پر ہیں. ہم انہی فروئی باتوں میں ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگا کے چڑھ دوڑتے ہیں اور اس کو غدار بنا دیتے ہیں، یا اس کو جو ہے خارج الاسلام بنا دیتے ہیں، یا اس کو دائرہ سے. اور ہم ان چیزوں میں پڑے ہوئے ہیں کہ ناف سے اوپر جو ہے ہاتھ باندھ کے نماز پڑھنی چاہیے، یا گھٹنوں سے اوپر شلوار ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے. میں ایک دن غلطی سے مسجد میں جمعہ نماز کے وقت ٹائی پہن کے چلا گیا. مولوی صاحب نے مجھے پکڑ لیا اور کہتا ہے تمہاری نماز جائز نہیں ہے. میں نے کہا کیا ہوا؟ یہ صلیبی نشان ہے. میں نے کہا مولوی صاحب، میں آپ نے صافہ اپنے کندھے پہ رکھا ہوا ہے، میں نے آپ سے پوچھا ہے کہ آپ نے صافہ کیوں رکھا؟ اور یہ تو سنت ہے. میں نے کہا اس سے میں کیا بحث کروں؟ میں نے ٹائی اتاری اور اپنی جیب میں ڈالی. میں نے کہا ابھی اس نے 10 بندے اکٹھے کر لینے ہیں، میری پٹائی کر دینی. یہ ٹالرنس ہے ہماری. کیا یہ ہے مذہب کا جو ہے آپ جس مرضی لباس میں آئیں؟ یہ فروئی چیزوں میں ہم الجھ کر اپنی دکانیں چمکاتے ہیں. دس از ویری ویری انفارچونیٹ. اینڈ آئی تھنک آپ جو انٹیلیجنسیا ہے، لکھاری ہیں، آپ کی تنظیم ہے ماشاء اللہ، فورمز ہیں، آپ ان چیزوں کو اجاگر کیجئے گا، ان چیزوں کو انڈاکٹرینیٹ کیجئے گا، لوگوں کو ایجوکیٹ کیجئے گا. وہ بھٹو بیچارہ تو پھانسی چڑھ گیا نا، اس کو قصور تو اس کا یہی تھا. بہت ہم نے انصاف کیا اس کے ساتھ. اس نے کیوں یہ ظلم کیا کہ پاکستان کو ایک ایسا اسلامی جمہوری نظام کا آئین دیا؟ کیوں اس نے ایٹم بم، ایٹامک طاقت بنائی؟ وہ بھی ہم عنقریب انشاءاللہ آپ دیکھ لیں IMF کتابیں جو ہے وہ بھی ہم بیچیں گے کیونکہ ہمارے پاس اب بیچنے کے لیے کوئی اور چیز نہیں ہے سوائے ایٹم بم کے. وہ تو ہم کہہ رہے ہیں نا امریکہ والی وہ لے لو وغیرہ وغیرہ پرائیویٹائزیشن میں. اب آخری یہ کیل ٹھوکیں گے بھٹو کی، باقی کفن میں یہ کیل ٹھوکیں گے. ظلم ہے. اور کفر کی تو شاید ریاست چل جائے، ظلم کی ریاستیں نہیں چلا کرتی ہیں. اسی طرح جو ہے اس کے ساتھ جو ہو رہا ہے سواتی کے ساتھ، اب کیا ہے ایک ٹویٹ کر دیا، وہ بھائی اتنی کیا بات. یہاں ایک فارمر پرائم منسٹر FIR نہیں درج کروا سکتا ہے کیوں؟ وہ ایک نام جو ہے غلط آ گیا اس میں FIR میں. بھلے وہ کہتے ہیں پرائم منسٹر کا نام آ جائے، بھٹو کے نام اپنی اس کی وزارت عظمیٰ کے دوران FIR میں آیا اور اسے پھانسی دے دی. اب بھی ایک ہی ضد تھی، وزیر اعظم کا نام بھلے ہو، انٹیریئر منسٹر کا نام بھلے ہو، تیسرا نام نہیں ہونا چاہیے. نہیں کی نہیں کی FIR. کر لیں جو مرضی آپ نے کرنا کر لیں. تو مجھے نہیں پتا کہ ہم کہاں تک جو ہے اس آئین پر عمل بھی کر رہے ہیں، یا آئین جو ہے وہ ضیاء الحق نے کہا تھا یہ آئین اور یہ تو چند کاغذ کے ٹکڑے ہیں، یہ لو اٹھا کے اور اپنی پاؤں کے نیچے روند کے اس نے اس طرح سے کیا تھا یہ آئین. تو یہ ہم جب تک اس کو اپنے اس عمرانی معاہدے کو اسی تقدس کے ساتھ اس پر عمل نہیں کریں گے تو بدقسمتی سے ہم پھر پاکستان کے ساتھ اور اپنی دھرتی ماں کے ساتھ انصاف نہیں کر رہے ہیں. بہرکیف آپ کو سما خراشی کی میں نے آپ کا بہت دوبارہ مہربانی کیا، آپ نے مجھے یہاں موقع دیا. آپ کے ساتھ دل کی کچھ حروف تھی. میں ہمیشہ I never speak from the mind, I always speak by heart out. دل میں بعض اوقات باتیں جو ہے وہ تھوڑی کوئی ضروری نہیں ہے آپ ہر چیز سے مجھے اتفاق کریں. میں نے
मेरा अपना एक परसेप्शन है, और यही हमारा मेरे ख्याल में रवायत भी होनी चाहिए कि हम एक दूसरे की बात सुने भी, भले आप ना उससे एग्री करें, लेकिन दलील के जरिए हम एक दूसरे को कायल करें, बर्दाश्त का मादा पैदा करें। थैंक यू। देखिए, मैं अगर गवर्नर होता तो मैं रिजिस्ट करता कि गवर्नर को, एक एग्जॉल्टेड ऑफिस है गवर्नर का, एक न्यूट्रल ऑफिस है, एक हेड ऑफ द प्रोविंस है, उसको इस मामले में नहीं पढ़ना चाहिए। और मैं कभी ये खत ना लिखता कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लो। अब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस अगर फर्ज करें 186 वोट ऑफ कॉन्फिडेंस और नो कॉन्फिडेंस तो उन्होंने मूव कर दी ना। जब नो कॉन्फिडेंस मूव कर दी तो फिर पार्टीजन गवर्नर को बनने की क्या जरूरत है? गवर्नर ने तो नहीं बनना चीफ मिनिस्टर, या गवर्नर ने तो गवर्नमेंट नहीं बनानी। तो इसलिए अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मूव हो गई है, एक के खिलाफ नहीं है, स्पीकर के खिलाफ भी कर दी है, डेप्टी स्पीकर के खिलाफ भी कर दी है, चीफ मिनिस्टर के खिलाफ भी कर दी है, और वो भी सभी समझते हैं कि जब उन्होंने कहा कि 23 तारीख को असेंबली तोड़ देंगे तो उन्होंने उसको डिले करने के लिए या प्रिएम्प्टिव मेजर के लिए किया है। अब मुझे बताएं कि अगर ये तो स्पीकर का आगे प्रेरोगेटिव है ना कि वो असेंबली के सेशन, अगर वो समझता है कि गवर्नर की ये एडवाइस या गवर्नर का ये ऑर्डर ये इफेक्टिव है। अब गवर्नर का ऑर्डर इतना ज्यादा एब्सर्ड और हिमाकत पर मबनी है जो उसने ऑर्डर किया है कि एक मिनिस्टर जो है वो बीच में तू मैं हो गई, उसने कहा गेट आउट, उसने इस्तीफा दे दिया। इज दैट अ ब्लडी ग्राउंड टू शो दैट ही हैज लॉस्ट द कॉन्फिडेंस ऑफ द हाउस? ये कोई ग्राउंड है? या फिर ये है कि एक टीवी चैनल पर जो है उसने कह दिया फलाने ने कि जी 90% या 99% जो है वो इसके हक में नहीं है कि तोड़ा जाए? इज दैट अ रेडी ग्राउंड? मुझे बताएं। अब तो सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा क्लियर कर दिया कि वो वोट काउंट नहीं होगा जो पार्टी की डिफेक्ट करेगा। एक ही वजह हो सकती थी गवर्नर को, एक ही वजह हो सकती थी कि ये 10 वोट जो PMLQ के हैं वो बागी हो गए, छोड़ गए हैं, जिस तरह इमरान खान को ऊपर वाली पार्टीज छोड़ गई थी, एलाइज छोड़ गई थी। अगर ये 10 वोट ये अलग हो जाते हैं PMLQ, तो हाँ फिर ये 180 पे आ जाते हैं और वो 190 10 मिला के 190 तब होते हैं। तो 186 का जो मैजिक फिगर है वो उससे नीचे आ जाता है परवेज इलाही। उस पे वो गवर्नर कह सकता था कि जी ये स्टेटेड पोजीशन है कि ये आप यू हैव लॉस्ट द कॉन्फिडेंस ऑस्टेंसिवली, इसलिए आपको मैं कॉल अपॉन करता हूँ। क्या फिर ये बात कि 130 आर्टिकल सब आर्टिकल 7 में ये है कि भाई गवर्नर इफ सेटिस्फाइड that the chief minister has lost the confidence of the house, he shall ask the chief minister to take a vote of confidence। अब ये स्पीकर को, अब गवर्नर के पास कोई ऐसा नहीं है बराह रास्त गवर्नर जो चीज भेजता है। मैं खुद गवर्नर रहा हूँ, मैं अगर कोई भेजता था, मैंने एक दफा कहा कि भाई साहब आपने जो 35 अरब रुपया सारा जो है लाहौर पे लगा दिया है शहबाज शरीफ साहब, तो ये बाकी 35-36 जिले तुम्हारे जो है पंजाब के वो सारे यतीम हैं। मुझे ऑडिटर जनरल जो चूंकि हर साल रिपोर्ट करता है गवर्नर को, वो आई रिपोर्ट और मैंने उस पर लिखा कि लेटर इन इंक्वायरी बी हेल्ड एंड द डिलिंक्वेंट्स बी टेकन टू टास्क एंड प्रोपोर्शनेट expenditure be spent in the various other districts, particularly those which are backward। चूंकि मेरा साउथ पंजाब से, साउथ पंजाब का इस्तेहसाल, हम तो कहते हैं ना सा गुलाम है तख्त लाहौर दे, हमारा तो ये हुक निकलती है। उधर शेर व शायरी भी बड़ी है, आप सबको पता है, आप माशाल्लाह सभी इस लिखत पढ़त में आप बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं, तो आपको पता ही है कितना इस्तेहसाल होता है। तो मैंने उसको लिखा, अब मैं किसको लिखूं भला? मैं तो लिखूंगा वो जाएगा लॉ मिनिस्ट्री के पास। मेरा तो नोटिफिकेशन भी गवर्नर हाउस का कोई ऐसा नहीं हो सकता है, इट गोज टू द लॉ मिनिस्ट्री। आपका क्या ख्याल है, राना सनाउल्लाह करता था लॉ मिनिस्टर? वो आज तक ना उसका नोबडी सॉ द लाइट ऑफ द डे कि मैंने क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है। वो तो काबिल अमल नहीं है। 18th अमेंडमेंट के बाद सारी की सारी पावर चीफ एग्जीक्यूटिव की जो है वो चली जाती है चीफ मिनिस्टर के पास, और अगर कोई नोटिफिकेशन करे भी तो वो लॉ मिनिस्ट्री होता है। बाहर के गवर्नर साहब ने फरमा दिया, चले अब फरमा दिया तो इसका डिटर्मिन तो स्पीकर ने करना है।
कि वो उसको बुला सकता है नहीं है। दो चीज़ें हैं जो स्पीकर के रास्ते में आती हैं। एक वो कि बजट सेशन अभी तक जो हमजा शरीफ ने बजट किया था वो अभी तक इन सेशन है। अभी तक एक बजट सेशन में कोई और चीज़ नहीं हो सकती। दूसरा, एक और सेशन भी ऑलरेडी ऑन गोइंग है प्रोविंशियल असेंबली का, तो फिर दी गवर्नर शैल कॉल सेशन। तो फिर कॉल तो सेशन ऑलरेडी हुआ है भाई, तो सेशन इज ऑलरेडी वो तो चल रहा है। फिर आर यू गोइंग टू कॉल अ सेशन ओवर एंड ओवर इन अबाउट दी सेशन? वहां कोई स्पेशल नहीं लिखा हुआ, लफ्ज स्पेशल नहीं है 130 आर्टिकल सब आर्टिकल 7 में। तो उसने गलत या सही किया है, मैं ये नहीं कहता हूँ नेसेसरली, लेट मी बी ओपन टू दिस कि हो सकता है नहीं हो सकता है सेशन ड्यूरिंग द करेंसी ऑफ वो। एक दफ़ा एक शख्स को हमने गिरफ्तारी के लिए भेजा था, वो बलूचिस्तान में चले गए, तो उनको कहा भाई गिरफ्तार क्यों नहीं कर रहे? कहे सर नमाज इतनी लंबी हो गई है कि वो नमाज वो उनके सलाम फेरेगा, सलाम ही नहीं फेर रहा नमाज।